Assalamu alaikum and welcome everyone. My name is Danial Hayat और आज से हम आगाज कर रहे हैं अपने एक नए वेबिनार सीरीज का जो कि है मीट द इंडस्ट्री लीडर्स ऑफ सिकॉस यूनिवर्सिटी। इस वेबिनार को शुरू करने का मकसद ये है कि आजकल एडमिशन्स जारी हैं हर यहाँ पे जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं, हमारे जो सेकेंड ईयर लोग जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन्होंने सेकेंड ईयर किया तो अब वो एडमिशन्स ले रहे हैं। तो उनको थोड़ा सा बताने के लिए कि जो जिस फील्ड में आप जा रहे हैं, बेशक वो शायद वो इंजीनियरिंग है, इंजीनियरिंग में इलेक्ट्रिकल है, मैकेनिकल है, सिविल है, या कंप्यूटर साइंस में जा रहे हैं, या आर्ट्स में जा रहे हैं, या मैनेजमेंट में जा रहे हैं, या मेडिकल में, किसी भी फील्ड में आप जा रहे हैं, तो आप जब अपना मकाम देखते हैं कि लोग जो वहाँ पे ऑलरेडी बैठे हुए हैं वो क्या कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आपका पैशन बढ़ता है। तो आज हमारे पास बहुत ही हमारे ज़बरदस्त दो एलुमनाई हैं सिकॉस यूनिवर्सिटी के। फर्स्ट हमारे साथ है उमर अजमतुल्ला। उमर अजमतुल्ला इज वर्किंग एज एग्जीक्यूटिव इंजीनियर इन टेस्को। 18 ग्रेड है आजकल उनका। तो उन्होंने 2008 में यहाँ से बैचलर्स किया, फिर दोबारा जो है वो सिकॉस से 2014 मास्टर्स के लिए 2014 में उन्होंने ग्रेजुएशन दोबारा इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में की। और सेकंड हमारे जो स्पीकर है वो है खुरम शहजाद। खुरम शहजाद जो है वो भी यहाँ के एलुमनाई रह चुके हैं और करंटली इज प्रिंसिपल एट द गवर्नमेंट हाई स्कूल पेशावर। So we have this brilliant panel with us. इनसे हम बारी बारी क्वेश्चंस करेंगे और इनके पर्सपेक्टिव से जानना चाहेंगे कि क्या वो चीज़ें हैं जो कि स्टूडेंट्स को देखनी चाहिए और वो कौन से स्किल्स हैं जो कि लर्न करनी चाहिए। सो माय फर्स्ट क्वेश्चन विल बी फॉर उमर। उमर, आप यहाँ से ग्रेजुएट कर चुके हैं सिकॉस यूनिवर्सिटी से, तो आपने जॉब मार्केट में भी आप इंटर हो चुके हैं। तो हमें थोड़ा सा बताइए कि सिकॉस यूनिवर्सिटी ने आपको कैसे हेल्प किया टू गेट द जॉब दैट यू हैव राइट नाउ। मतलब वो कौन से स्किल्स हैं जो कि आपने सिकॉस यूनिवर्सिटी में बिल्ड किए हैं, और वो बेशक वो आप अपने करिकुलम से बता सकते हैं, मतलब करिकुलम ऐसा डिजाइन था कि दैट हेल्प यू, या यहाँ पे जो लैब्स में आपने सीखा दैट हेल्प यू, या ओवरऑल इन्वायरमेंट यहाँ पे कैसा है कि जिसने आपको हेल्प की ये जॉब सिक्योर करने में और एक जॉब हंट करने में। First of all, thank you very much, Daniel, for hosting and having me in your webinar. इसके बाद जो आपके सवाल के जवाब देते हैं, सिकास का माहौल नहायत ही साजगार माहौल और खुशगवार माहौल और एक ऐसी रेमिनिसेंस है जो मैं कभी भूल नहीं सकता ना। उसकी मतलब ना सिर्फ ये जो नॉलेज के लिहाज से, बल्कि जो एक आप लोग की अटैचमेंट बन जाती है कि इदारा जहाँ से आपने पढ़ा होता है, ग्रेजुएशन की होती है ना, फिर आप सारी ज़िंदगी उसको साथ लेके वो नाम लेके जाते हैं ना। आप कहीं भी जाएँ तो आप सिकासियन के नाम से ही जाने जाते हैं। आपसे हमेशा यही सवाल पूछा जाता है आपने ग्रेजुएशन कहाँ से की है, सिकास से की है। तो यहाँ भी आप किसी सिकासियन से मिलते हैं तो ज़ाहिर बात है वो अटैचमेंट होती है। जहाँ तक स्किल्स वगैरह की बात रही है तो ज़ाहिर बात है मुझे मतलब आई गेन्ड अ लॉट फ्रॉम सिकास, और मैं उसका मतलब जितना भी अल्फाज मेरे पास नहीं है कि उसको मैं बयान कर सकूँ उन अल्फाज में कि मैंने सिकास से क्या हासिल किया है। पहली बात तो ये कि सिकास से सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने सीखी वो है एडप्टेबिलिटी। मतलब किसी एक एनवायरनमेंट के साथ आप किस तरह एडप्ट करेंगे। वो ये शायद वो सिकास की जो एजुकेशन की या ट्रेनिंग की वहाँ पे हमें दी गई ना, तो उससे मुझे मतलब सबसे बड़ा जो है मिला कि भाई आप किसी भी इदारे में किस तरह एडप्ट कर पाते हैं। दूसरी बात ये सब मतलब वहाँ से ही हमें ये सीखने को मिला है कि भाई आप जिस डिफरेंट लोगों की, जैसे कि वहाँ से मैंने सिकास से 2008 में इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की, लेकिन फिर 2013 में मैंने जो एडमिशन ली इंजीनियरिंग मैनेजमेंट में ली है। वहाँ पे खुशकिस्मती से हमारे कुछ इस तरह प्रोफेसर साहबान भी मिले जिससे हमें काफ़ी कुछ सीखने को मिला, स्पेशली इन द फील्ड ऑफ बिहेवियरल साइंसेस। तो आई थिंक अगर आप किसी भी मैनेजरियल पोस्ट पे बैठे हुए हैं, तो अगर आपकी किसी के इंसान की आपके बिहेवियर के बारे में असेस नहीं कर पा रहे हैं तो आप उसको नहीं, क्योंकि इंसान हर इंसान जो होता है अल्लाह ताला ने यूनिक बनाया होता है। तो हर इंसान यूनिक इंसान के लिए आप कोई स्टैंडर्ड वो नहीं है कि भाई आप एक रूल्स पढ़ लें। तो ज़ाहिर बात है आप एक ऐसे इदारे में अगर एक नए इदारे में जाते हैं तो वहाँ पे नए लोग आपको मिलते हैं, इदारा भी नया, लोग भी नए। तो उन सबको डील करने के लिए मतलब आपको ऐसी स्किल्स चाहिए कि आप उसको असेस कर पाएँ कि भाई इसकी बिहेवियर क्या है, उसको पसंद क्या है, उसकी नापसंद, मतलब जो चीज़ें उसको पसंद है, कुछ चीज़ें उसको पसंद नहीं है, तो उन चीज़ों को असेस करना पड़ता है, फिर आप डील कर पाते हैं। तो मैं समझता हूँ कि स्पेशली जो मैंने इंजीनियरिंग मैनेजमेंट वहाँ से फिर की, उसमें मुझे खासकर बहुत मतलब एज मिलता है कि भाई वहाँ से मैंने ये बिहेवियरल साइंसेस के बारे में बहुत कुछ सीखा।
جیسے کہ میرے جو سپروائزر رہے ہیں اور میرے پروفیسر رہے ہیں، اور جو کہ بعد میں یو ٹی کے وائس چانسلر بھی بنے ہیں، ہمارے ڈاکٹر افتخار صاحب نا، تو میں ان کا نام لینا ضرور چاہوں گا. اور اس طرح ہمارے ڈاکٹر بزید خان صاحب ہو گئے نا، تو انہوں نے ہمارے بہت مہربان پروفیسر صاحبان تھے، ان سے ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے. اور اس کے علاوہ آپ خود اس سے اندازہ کر سکتے یو کین بیٹر اسیس دیٹ آئی پاسڈ ان مائی فرسٹ اٹیمپٹ ان 2014 مائی پروفیشنل ایگزام ٹو بیکم پی. میں نے انجینئرنگ کونسل کا مطلب پی کا ایگزام فرسٹ اٹیمپٹ 2014 میں نے کوالیفائی کر دیا. تو اس کی مین ریزن کیا ہے، جو آپ مطلب بیک ہسٹری میں اگر آپ جائیں گے نا، بیک گراؤنڈ میں، تو یہ کوریکولم ہی ہے جس نے مجھے ہیلپ آؤٹ کیا تھا اس ایگزام کو، ٹف ایگزام کو پاس کرنے میں. ورنہ اگر آپ کو اچھی طرح دنیال پتہ ہے کہ اس ایگزام کو پاس کرنا بہت مشکل ہے. اور یہ مطلب میں یہ کریڈٹ تو اپنی لیے نہیں لینا چاہوں گا، میں یہ کریڈٹ سکاسی کو دوں گا، اس کی کوریکولم کو دوں گا کہ اس نے مجھے اتنا ہی ٹرین کیا کہ I was able to qualify that exam in my first attempt. صحیح. تو آئی بلیو کہ جو آپ نے ہمیں بتایا کہ اسیسمنٹ کی آپ نے بات کی، بیہیویئر کی بات کی، کہ کسی بھی آرگنائزیشن میں بے شک آپ کے پاس ٹیکنیکل سکلز تو ہوتے ہیں، لیکن اگر آپ بیہیویئر کسی کا ایکسیس نہیں کر پاتے، آپ کسی کی کوگنیٹیو یا ایموشنل انٹیلیجنس جس کو ہم کہتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں آپ نے کہا کہ آپ کو سیکاس میں سکھائی گئی. اور ساتھ میں یہ بھی آپ نے کہا کہ آپ نے یہ ایگزام جو دیا جو کہ ایزی نہیں ہے، آپ نے فرسٹ اٹیمپٹ میں پاس کیا، تو اٹ مینس کہ آپ کو یہاں پہ کوئی کچھ سکھایا گیا ہے، ریلیونٹ کورسز پڑھائے گئے، ریلیونٹ اسکل سکھائے گئے، جس کی وجہ سے آپ ماشاء اللہ سے یو ہیو سچ بریلینٹ پروفائل. سو تھینک یو ویری مچ فار یور ان پٹ. اب میں یہاں پہ ایک ایڈ کرنا چاہوں گا، سوری میں ایک کا نام بھول گیا ہوں. ہمارے ایک یہاں پہ ہمارے ایک پروفیسر تھے اظہر قاضی صاحب، میں ان کا بھی نام لینا چاہوں گا کہ ہماری جو جتنی بھی ہماری یہاں پہ تربیت ہوئی ہے اس میں ان کا بھی بہت بڑا کردار تھا. جو کہ ہمارے وہ ٹیچر تھے شاید 2004 5 6 7 میں ہمارے ٹیچر رہے نا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ آپ کی سکاس کے لیے ایک ایسٹ ہے، جیسے کہ اظہر قاضی صاحب ہو گئے نا، تو یہ ایک ایسٹ ہے. میں ان کا آج شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ہمیں ان سے بہت سیکھنے کو ملا ہے، ہم نے ان سے برداشت سیکھا ہے، ہم نے ان سے بہت کچھ سیکھا ہے. مطلب میرے پاس الفاظ نہیں ہے صرف ان کا شکریہ. بالکل آپ کی اس بات سے تو میں بھی بہت زیادہ ایگری کروں گا کہ اظہر قاضی صاحب کی جو پرسنالٹی ہے، تو وہ لیڈرشپ کی جو ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے اسے بہت بھرپور طریقے سے اترتی ہے. سو ویری رائٹ آن دیٹ. تو گوئنگ ٹورڈز اور نیکسٹ کوسچن، خرم میں آپ کی طرف آنا چاہوں گا. آپ چونکہ پرنسپل ہیں، آپ نے گریجویشن کی کمپیوٹر سائنس میں، تو ظاہر سی بات ہے آپ نے مطلب ٹیکنیکل سائڈ پہ آپ نے جو ڈگری لی، آپ کے ٹیکنیکل سکلز تو بہت زبردست ہوں گے، لیکن کیا سکاس نے آپ کو وہ سکلز پرووائڈ کیے جو مینیجیریل یا نان ٹیکنیکل جو سکلز ہوتے ہیں، کہ جس نے آپ کو جو مینجمنٹ ہے یا ایڈمنسٹریشن ہے یا ایک سینئر لیڈرشپ پوزیشن میں جو آپ بیٹھے ہیں، وہ لیڈرشپ سکل کے ساتھ آپ کو اکوپ کیا سکاس نے، یہاں کے کلاس روم انوائرمنٹ نے، یہاں کے ماحول نے، یا نہیں؟ تھینک یو ویری مچ دانیال بھائی، آپ نے مجھے ایک اپرچونٹی دیا. تھینکس فار سیکاز یونیورسٹی کہ انہوں نے ہمیں اس قابل سمجھا اور ہمیں یہاں پہ انوائٹ کیا، اور آج ہم آپ کے سامنے ہیں. بے شک اس وقت ہم جس سٹیج پر ہیں تو اس میں سیکاز کا ایک بڑا اہم کردار ہے. دے پلیڈ اے وائٹل رول ان برنگنگ اپ. تو یہ ہوتا ہے کہ انسان تو لرننگ ایج میں شروع سے ہی ہوتا ہے، جب سے وہ پیدا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اسکولنگ ہوتی ہے، پھر وہ کالج جاتا ہے، پھر یونیورسٹی میں جاتا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں وٹ آئی بلیو دیٹ میرے لیے سیکاز اٹ واز اے سارٹ آف رن وے فار این ایئرپلین. اس لیے کہ اس کے بعد آپ بالکل یو آر اباؤٹ ٹو فلائی، کیونکہ آپ پروفیشنل کوالیفیکیشن حاصل کر رہے ہوتے ہیں، آپ وہاں پہ اٹھنا بیٹھنا سیکھ رہے ہوتے ہیں. اسکول میں چلے انسان بڑا باؤنڈیڈ ہوتا ہے، بڑا ریزروڈ رہتا ہے، ڈرتا ہے، لیکن آہستہ آہستہ جب وہ کالج کی طرف یا یونیورسٹی کی طرف جاتا ہے تو وہ اس میں تھوڑی سی براڈنیس آتی ہے اس کی تھنکنگ میں، اس کی بات چیت میں، اور وہ کیٹر کرتا ہے ہر طرف سے، ہی لرنس. اور یہ جو لرننگ ہوتی ہے، آپ یقین کریں کہ ہر انسٹنٹ پر ہمیں کوئی نہ کوئی ٹیچر کی بات، کوئی نہ کوئی ان کا بیہیویئر یاد آتا ہے، تو وہ ہمارے لیے بڑی فروٹفل چیز ہوتی ہے. لائک بینگ دس پرنسپل ان مائی اسکول. تو وہاں پر اب کیونکہ میں تو وہاں پہ دیکھے ان کو میری تو لیڈرشپ ہے وہاں پر، لیکن پھر بھی کیونکہ میرا جو پیار تھا زیادہ کمپیوٹر سائنس فیلڈ کے ساتھ تھا، تو میں خود بھی
सारे काम जो कंप्यूटर से रिलेटेड है ना, मैं बड़े शौक से करता हूँ वहाँ पे। जो क्लरिकल स्टाफ है उनको भी मैं गाइड करता हूँ, जितनी भी डिजाइनिंग होती है बच्चों के लिए, जो हम लोग सर्टिफिकेट्स बनाते हैं, लिस्टिंग करते हैं, जो बच्चों के लिए हम पोस्टर्स डिजाइन करते हैं, या जो भी उनके लिए छोटे हम एप्स बनाते हैं, या हम उनके लिए प्रोग्राम करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि ये देखें, अगर हम इस यूनिवर्सिटी से ना पढ़ते या हमें इस तरह का बिल्डिंग ब्लॉक्स ना मिलते तो बहुत मुश्किल हो जाता, और वो भी प्रोफेशनल फील्ड में। जब हम आप एक कह लें कि बड़े एक ब्रॉड से हम एक एनवायरनमेंट में आते हैं जहां पर आपने एक सिस्टम को चलाना होता है, तो मैं समझता हूं अगर हमारे टीचर ना हो, अब सीकॉज में आई एम नॉट गोइंग टू पॉइंट स्पेसिफिक टीचर, लेकिन जितने भी टीचर हैं मैं समझता हूं, क्योंकि मेरा ईमान है कि जो अलिफ भी सिखाता है भाई वो भी आपका उस्ताद है, ठीक है। तो इल्म तो कोई बाउंडिंग नहीं है ना इल्म की, ये तो बड़ा एक वास्ट फील्ड है एंड वी कांट इमेजिन। तो इसमें जितने टीचर्स हैं सिकॉज के, और फ्रॉम द वेरी फर्स्ट डे जब मैं सिकॉज आया तो मुझे यहाँ पर जो आपका मैनेजरियल स्टाफ मिला बहुत कोऑपरेटिव था। हालांकि मैंने डिफरेंट यूनिवर्सिटीज विजिट की जब मैं एमएस करना चाह रहा था, लेकिन बस मुझे उनका बिहेवियर, जो द वे दे डेल्ट, वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो इस वजह से मैंने यहाँ पे एडमिशन लिया और यहाँ पे स्टडीज की, और मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ। और यही जब मैं मतलब सीखने के दौरान मैं कमीशन टेस्ट के लिए अपीयर हुआ इस पोस्ट के लिए, तो उसमें काफी ज्यादा लोग थे, हंड्रेड्स में लोग थे, और तकरीबन 5-6 सीट्स थी। लेकिन जब वो कमेटी ने मेरा टेस्ट पास करने के बाद इंटरव्यू लिया, तो यही स्किल्स हमने वहां पर जब वो जो सिलेक्शन कमेटी के सामने बैठे तो उनको जब बताया, उन्होंने जब मेरा करियर देखा या उनकी बातचीत देखी, तो जाहिर बात है जो कुछ हमने सीखा यहाँ से वही हमने फिर वहां पे आउटपुट भी करना था। तो ये हमारे लिए बड़ा मतलब मेरे लिए तो बड़ा बेनिफिट था, और तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो इस वक्त आते हैं, जितने भी एलिमनाए हैं, तो ये मैं समझता हूँ कि एक बड़ा खास किरदार है हमारी सिकॉज यूनिवर्सिटी का। स्पेशली अगर टीचिंग स्टाफ हमारा, अगर खुदा ना खास्ता अच्छा ना होता तो हम लोग चले जाते, हम कहते भाई ये तो नहीं हो सकता, लेकिन वो हमारे साथ उन्होंने बहुत ज्यादा कोऑपरेट किया, और हमें बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने जो है ना, हमें जो हमने नॉलेज हासिल किया और जिसको हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं अपनी फील्ड्स में। अब मुझे देखें, कहीं भी बीइंग अ प्रिंसिपल मैं तो बैठूंगा भाई, कहूंगा ये कर दो वो कर दो, लेकिन मैं खुद इन्वॉल्व होता हूँ जहाँ पे कंप्यूटर साइंस का काम आता है, मैं कहता हूँ मैं पहले करूंगा। तो मुझे खुद कहते हैं कि सर आप बैठे हैं, तो मैं कहता हूँ नहीं भाई ये मैंने करना है, क्योंकि मैंने जो सीखा है उसको मैंने अप्लाइड साइंसेस में तो लेके आना है। तो बस इस तरीके से हम चल रहे हैं, लेकिन वो बात अपनी जगह है कि सीकॉज से हमने जो सीखा है, आज भी हम सीकॉज से गुजरते हैं तो मैं इसको सल्यूट करता हूँ, क्योंकि जो कुछ हम होते हैं ये अपने ये समझे कि हमारा एक ये दूसरा घर है। जो हमारे इंस्टीट्यूशंस होते हैं ये हमारे दूसरे घर होते हैं, और यहाँ पर हम लोग सीखते हैं। घर में तो इंसान सीखता है ना उठना बैठना, तो बाहर इंसान ये सीखता है कि भाई हमने प्रोफेशनल फील्ड में जाके किस तरह अपने राइट्स के लिए बात करनी है, और अपनी प्रोफेशनल फील्ड में हमने कैसे काम करना है, और हमने किस तरह अपनी लाइफ सस्टेन करनी है अकॉर्डिंग टू द मॉडर्न सोशल सोसाइटी। तो ये सारी बातें इस तरह। तो ये आई थिंक जो आपने बात की ना कि अपने राइट्स के लिए बोलना, एक तालीमी इदारे का मैं समझता हूँ कि जो एक बेसिक कोर वैल्यूज में होना चाहिए ना, वो होना यही चाहिए कि आपको सिखाए कि अपने राइट्स के लिए कैसे बोलना चाहिए। मतलब अगर आप एजुकेटेड हैं, आपके पास तमाम इंफॉर्मेशन है, डेटा है, हर चीज़ है, लेकिन आपको वो अपने राइट्स के लिए, अपने हकूक के लिए बोलने का तरीका नहीं आता, तो आई थिंक इन अ प्रैक्टिकल लाइफ आप पीछे रह जाते हैं। सो दैट इज समथिंग दैट यू हाईलाइटेड एंड आई बिलीव दैट इज रियली इंपॉर्टेंट इन द वर्ल्ड ऑफ टुडे, स्पेशली जबकि सोशल मीडिया है, हर चीज आपके पास प्लेटफॉर्म अवेलेबल होते हैं। और ट्रांसपेरेंसी की तरफ आई थिंक ये वो चीजें, ये वो वैल्यूज होती है जो आपको अकाउंटेबिलिटी सिखाती है, जो आपको ट्रांसपेरेंसी सिखाती है, जो आपको ऑनेस्टी से इंटेग्रिटी सिखाती है। तो ये चीजें मेरे ख्याल में वो इस इन्वायरमेंट में आपको प्रोवाइड की गई, इसीलिए आप माशाल्लाह से यू हैव such a brilliant profile और आप अपने लाइफ में सक्सेसफुल हो पाए हैं। तो based on that my next question will be for उमर, ये जो जितनी भी वैल्यूज की जो खुरम ने बात की ना, मैं समझता हूँ ये वैल्यूज अक्सर हमारी जितनी पूरी दुनिया में देखी, शायद वो करिकुलम का शायद हिस्सा, डायरेक्टली हिस्सा ना हो, लेकिन मतलब को करिकुलर एक्टिविटीज के थ्रू नॉर्मली जो है ना, जो कि इनफॉर्मल एक्टिविटीज होती है उनके थ्रू सिखाई जाती है। तो आप क्या समझते हैं कि करिकुलर एक्टिविटीज के साथ साथ को करिकुलर एक्टिविटीज कितनी इंपॉर्टेंट है? ये
कौन सी मतलब इसकी अहमियत अगर हम देखें, ये कौन से स्किल से इक्विप कराती है स्टूडेंट्स को, और क्या सीकॉस में आपको मौका दिया गया कि आप इस तरीके के को करिकुलर एक्टिविटीज में यहाँ पे इन्वॉल्व हों और आपके ये स्किल्स जो हैं करिकुलर एक्टिविटीज के साथ साथ ये भी स्किल्स आपके यहाँ पे इम्प्रूव हों? जी बिल्कुल, हमें मौका मिला, बल्कि ना सिर्फ मौका बल्कि हमें स्पेशली पुश किया गया, मतलब टुवर्ड इट। यू नो हमारे अभी मुझे पता नहीं है करंटली मतलब इस में प्रोग्रेस और भी हुई होगी ना। सॉरी यार, बीच में मेरी कॉल आ रही थी तो इस वजह से डिस्ट्रैक्शन थी। तो ये बस वहाँ उस टाइम हमारी मतलब जैसे कि ये ब्लड डोनर सोसाइटी थी, जिसकी वजह से मतलब हम एक लोगों की मदद कर पा रहे थे, ये लोगों को, ज़रूरतमंद लोगों को ब्लड देने में। हमारी इस तरह स्पोर्ट्स सोसाइटीज़ थी उस टाइम, और इस तरह मतलब हमें मौका मिलता था कि भाई हम दूसरी यूनिवर्सिटी या दूसरे लोगों के साथ नेटवर्किंग हो। इस तरह मतलब मुख्तलिफ सोसाइटीज़ बना के सुकास ने एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर दी लोगों को मोर टूवर्ड मतलब सोशल नेटवर्किंग, और साथ ये और मतलब इंसानी हमदर्दी के तहत जो काम है, ब्लड डोनेशन और दिस डिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिविटीज लाइक दैट। मैं समझता हूँ कि सिकास ने शायद उस टाइम ये चीज़ें शुरू की थी, जो पेशावर में खासा ट्रेंड नहीं था इन चीज़ों का, और ये शायद मतलब मैं समझता हूँ कि सिकास पायनियर में से थे ना कि इस एक्टिविटीज को लाने में। ठीक, सही है। इसी के साथ साथ मैं थोड़ा सा खुरम आपसे ये जानना चाहूँगा कि होता है ना कि आप कहीं पे किसी स्कूल से आपने पढ़ा हो, सही है, तो आप जब आगे कॉलेज में जाते हैं और देखते हैं कि अच्छा आप भी उसी स्कूल से हैं, आप भी मतलब थोड़ी सी ना वो नेचुरल बॉन्डिंग बन जाती है उसी एक ही स्कूल से। फिर आप कॉलेज से यूनिवर्सिटी में जाते हैं, नेचुरल बॉन्डिंग बन जाती है। इसी तरीके से जब आप किसी यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएट होते हैं तो एलुमनाई बन जाते हैं आप, जाहिर सी बात है, और वो एलुमनाई जाती है आपके जॉब मार्केट में। तो आपको क्या लगता है कि ये जो एलुमनाई है इनसे नेटवर्किंग जो है स्टूडेंट्स के लिए कितना फ़ायदा है उसका, इसकी इम्पोर्टेंस क्या है? और क्या आपको सिकॉस के जो है यहाँ पे, क्योंकि सिकॉस इतनी पुरानी यूनिवर्सिटी 20-30 साल से यहाँ पे एकेडमिक सेक्टर में है, क्या आपको अपनी इर्द गिर्द जो है सिकॉस यूनिवर्सिटी के ग्रेजुएट्स या एलुमनाई ऐसे पोजीशंस पे नजर आते हैं जिससे नेटवर्किंग का आपको फायदा हुआ हो या जो है आपकी कोलीग्स को फायदा हुआ हो? दानियल साहब, इस तरह है कि लाइफ में देखें, हमें बाज लोग कहते हैं कि लाइफ जो है ना एक बहुत छोटी सी, हम कह सकते हैं कि एक टाइम स्पैन है जो हम गुजारते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी जब जिंदगी की समझ आती है तो जिंदगी खत्म होने लगती है। तो हम जब घूमते फिरते हैं तो जाहिर बात है, क्योंकि यहीं के लोग हैं, यहीं से पढ़ते हैं। तो एक दिन मेरे साथ बड़ा प्रैक्टिकल एक वाकया हुआ कि मैं आई बीन टू नादरा ऑफिस, कोई काम था शनाख्ती कार्ड की। तो मुझे समझ नहीं आ रही थी कि क्या करना है, कैसे करना है। तो वहां पर मेरे सेशन में जो मेरे साथ एक मेरा फ्रेंड था, तो वो वहां पे, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, असिस्टेंट डायरेक्टर की पोस्ट पे था। वो भी सीकॉस से ही था। तो आप यकीन करें कि जब मैंने उनको देखा ना, तो समझे कि जैसे इंसान में एक सोल निकल के वापस नहीं आ जाती। तो मुझे बड़ी खुशी हुई, और मैं उस वक्त कह रहा था कि देखो, अगर हम सीकॉस में ना पढ़े होते तो चलो काम तो हो ही जाता, मैं किसी तरीके से एफर्ट हो जाती। लेकिन यही बात है कि जो सोशल नेटवर्क है हमारा, जो हम आपस में देखते हैं, मिलते हैं, अक्सर हमें इस तरह मिल जाते हैं लोग जो हमें नहीं जानते, लेकिन हमारा रिश्ता उस इंस्टीट्यूशन की वजह से और मजबूत हो जाता है। तो फिर हमारी जो, मैं कह सकता हूँ, प्रायोरिटीज होती हैं, वो सिर्फ इंस्टीट्यूशन की वजह से ना। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर मैं सिकॉस में ना होता तो आज मैं यहाँ पे ना बैठा होता, आज आप मुझे इंटरव्यू ना कर रहे होते, या मैं आपके साथ बातचीत ना कर रहा होता, या जिस तरह हमारे साथ उमर अजमतुल्ला है तो वो हमारे साथ ना होते। तो बात यह है कि ये जितने भी इंस्टीट्यूशंस होते हैं, तो ये आपस में एक इस तरह की बॉन्डिंग बना देते हैं कि जो मैं समझता हूँ कि इंसान के दुनिया से रुखसत होने के बाद भी वो बॉन्डिंग कायम रहती है। जब इंसान चला जाता है तो फिर भी दूसरे याद करते हैं कि यार वो मेरे साथ देखो उसी कॉज में था, या वो मेरे साथ उस इंस्टीट्यूशन में था। तो ये जो हमारा जो नेटवर्क होता है, इस तरह
کلاس میٹس کا یا اس طرح ہم آپس میں جو فرینڈز ہوتے ہیں, یہ دوسروں کے لیے بھی پھر بڑا ایک لیسن ہوتا ہے, یا ایک آپ کہہ لیں کہ ایک بڑا موٹیویشنل سا ایک ایسپیکٹ ہوتا ہے, اس طرح کہ جیسے کوئی دیکھتا ہے کہ جی فار ایگزامپل میں سی کاز میں تھا یا وہ سی کاز میں ہے, تو ظاہری بات ہے انوائرمنٹ اچھا ملا, لرننگ اچھی تھی وہاں پہ, ہم لوگوں نے سیکھا, اس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں, اور ہم یہ کہتے ہیں کہ لٹریسی وائز ہم لوگ نہیں بنتے, ہم لوگ مورل ویلیوز بھی ہمیں پتہ چلتے. تو یہ وہی ویلیوز ہوتی ہے کہ جب آپ دیکھیں ایک انسٹیٹیوشن ہے, اس کا ایک اوور آل امپریشن ہوتا ہے. جس طرح ہم لوگ کہتے ہیں یار یہ آدمی لگتا ہے کہ یہ فلاں انسٹیٹیوشن سے پڑھا ہوگا, کیونکہ اس کے جو جیسچرز ہیں یا اس کی جو بات چیت ہے, جو وے آف کمیونیکیشن ہے, وہ کچھ فرق ہے. تو یہ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی آج کل لوگ جو ہیں اس چیز کو نہیں دیکھتے, ویلیو نہیں دیتے. بس یہ ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی وہاں سے ایک بندے نے اچھا پڑھا, یہاں سے اچھا پڑھا, ایسے کہ. لیکن ہمیں دوسری ویلیوز بھی دیکھنی چاہیے. ایرسٹوٹل کی میں ایک دن ایک کوٹیشن پڑھ رہا تھا بڑی زبردست, تو انہوں نے کہا تھا کہ ایجوکیشن از ناٹ اونلی لٹریسی, کہ آپ ایجوکیشن میں صرف لٹریسی نہیں دیکھیں گے, اس میں یہ بھی دیکھیں گے کہ انسان فلی ایجوکیٹڈ ہونا چاہیے, اس کو پتہ ہونا چاہیے what is right and what is wrong. In fact یہی ایجوکیشن ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ غلط کیا ہے اور درست کیا ہے. If we don't have sense for just making the difference between right and wrong, تو پھر تو میں سمجھتا ہوں اس ایجوکیشن کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اس کا آپ کیا کہیں گے کہ مطلب آپ نے تو صرف پڑھا لکھا ہے, اور باقی جو آپ ویلیوز کی بات کرتے ہیں وہ تو پھر پیچھے رہ جاتے ہیں. تو ہماری جتنی بھی, میں سمجھتا ہوں کہ ہم جو سوشلی نیٹ ورکس میں ہیں یا آپ ان کانٹیکٹ ہیں جتنے بھی سی کاز کے ہیں, تو یہ میں سمجھتا ہوں ہمارے لیے ایک بلیسنگ ہے کہ ہم ایک انسٹیٹیوشن سے پڑھے اور اچھے طریقے سے, اور ہم اچھی جگہوں پہ ہیں. ہم سب سے بڑی بلیسنگ یہ ہے کہ وی اچیوڈ. میرے لیے تو یہ ایک بہت آنر اور اعزاز کی بات ہے, اور میں دعا کرتا ہوں کہ ہم جتنے بھی ہیں ہمارے یہاں سے پڑھتے ہیں وہ اسی طریقے سے ان کا جو ارادے ہیں وہ تھوڑے زیلیس ہونے چاہیے, جذبے سے ایک چیز کرنی چاہیے. تو مشکلات تو ہر بندے کے لیے ہیں, ظاہری بات ہے میرے لیے ہوں گی, عمر کے لیے ہوں گی, آپ کے لیے ہوں گی, جو ہمارے جو اس وقت لسنرز ہیں ان کے بھی ہوں گی. لیکن ہمیں اپنے جب تک ہم اپنی تھاٹس پازیٹیو نہیں رکھتے ہم آگے نہیں بڑھ سکتے. تو ہمیں اپنی تھاٹس کو پازیٹیو رکھنا ہے ہمیشہ. تو میرا تو اوپینین یہی ہے اس کے بارے میں. ٹھیک, زبردست. اچھا, اب چونکہ ہمارے پاس ٹائم کم رہ گیا تو میرا لاسٹ کوشچن ہوگا, میں عمر پہلے آپ سے پوچھنا چاہوں گا, پھر وہی کوشچن جو ہے آپ سے پوچھنا چاہوں گا خرم. وہ یہ ہے کہ مجھے ابھی اگر آپ دیکھیں, آپ لوگوں نے جاب مارکیٹ میں آپ لوگ آ چکے ہیں, آپ لوگ ماشاءاللہ سے اچھی سیٹس پہ بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی اسپائرنگ جو انجینئرز ہیں یا نئے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو کہ اب جو ہے نا یونیورسٹیز میں انٹر ہونے جا رہے ہیں, کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے ان کو کہ وہ کون سے سکلز ہیں کہ وہ اپنے وہ ڈیولپ کریں, یا کس اپروچ پہ جو ہے نا وہ کس اپروچ کے تحت جو ہے جاب مارکیٹ میں انٹر ہو سکتے ہیں؟ نارملی ہوتا ہے نا کہ ہم گریجویٹ ہوتے ہیں, پھر ہم سوچتے ہیں کہ ابھی تو 1 سال ہم نے آرام کرنا ہے, پھر جا کے نوکری دیکھیں گے. حالانکہ باہر کی دنیا میں آپ لوگ چکے, باہر دنیا بھی آپ لوگوں نے دیکھی ہے کہ لوگ اپنے ہائی اسکول سے جو ہے نا اسٹارٹ ہو جاتے ہیں امپلائمنٹ میں. بے شک وہ اگر ایک مین اسٹریم امپلائمنٹ نہیں ہوتی ہے, آن لائن فری لانسنگ وغیرہ کرتے ہیں. تو آپ بریفلی کائنڈلی عمر جو ہے ہمیں بتائیے کہ وہ کون سے سکلز ہیں جن پہ فوکس کرنا چاہیے, یا کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے آپ ینگ انجینئرس کو یا ینگ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو؟ ویسے تو سکلز تو تقریباً ساری سکل مطلب جتنے بھی ہمارے انجینئرنگ میں ریلیٹڈ سکلز ہیں وہ ساری ضروری ہیں, لیکن میں بالخصوص زیادہ زور میں دوں گا ایک کمپیوٹر ریلیٹڈ سکلز جو ہماری, کیونکہ آج کل ہمارا دور بدل رہا ہے نا دنیا. آپ کہیں پہ بھی ایک بہترین انجینئر کو آپ آئی ٹی کے بغیر, مطلب آپ کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے بغیر آپ اس کو بہترین انجینئر کہہ ہی نہیں سکتے. وہ ڈیفینیشن ہی چینج ہو گئی ہے آج کل انجینئرس کی نا. ایک ٹائم تھا کہ بھئی انجینئرس کی ڈیفینیشن, میں سمجھتا ہوں کہ آج کل چاہے وہ سول انجینئر ہو, چاہے وہ الیکٹریکل ہو, چاہے وہ میکینیکل ہو, اس کی بیسک ڈیفینیشن ہی میں یہ چینج آ گئی ہے کہ اس کو مطلب ٹیکنالوجی پہ پورا عبور اس کو ہونا چاہیے. کیونکہ اگر میں یہی ایڈوائز دوں گا کہ زیادہ سے زیادہ مطلب اسپیشلی سکاس میں تو یہ بہت اپرچونیٹی آپ کو دی جا رہی ہے, کیونکہ جب آج تک بھولے نہیں ہیں وہاں کے ٹیچرس کے, آج تک کی پڑھائی ہو گئی, مطلب وہ پروگرامنگ ہم نہیں بھولے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں ان کو ایڈوائس کروں گا اپنے چھوٹے بھائیوں کو کہ بھئی آپ زیادہ سے زیادہ توجہ اپنے کمپیوٹر سکلز پہ دیں, نمبر فرسٹ. دوسری لیول پہ آپ توجہ اپنے مینیجریل سکلز پہ لیں, کیونکہ آپ کے انجینئرنگ میں ایون اگر آپ الیکٹریکل بھی پڑھتے ہیں تو اس میں بھی یہ مطلب
مجھے جہاں تک یاد پڑتا ہے کہ مطلب اس میں کمیونیکیشن وغیرہ کی جو کچھ سبجیکٹس ہیں ہماری اس میں مطلب کچھ ہمارے بزنس مینجمنٹ کی کچھ سبجیکٹس ہیں، تو اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ ان 2 چیزوں پہ اگر زیادہ توجہ دی جائے تو آپ کہیں پہ بھی ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں. سب سے بڑی میں سمجھتا ہوں کہ ایک اسکل ایک بندے میں ہونی چاہیے نا کہ وہ بندہ ایک جگہ میں آپ اس انوائرمنٹ کے ساتھ جلدی اڈاپٹ کر لیں. لیکن اڈاپٹ آپ تبھی کریں گے کہ آپ اس انوائرمنٹ کی بیسک چیزوں کو آپ سمجھ پائیں. اور ہر انوائرمنٹ میں سمجھتا ہوں کہ آپ کسی بھی ادارے میں جائیں، ہر جگہ پہ جہاں پہ بھی کوئی بھی انوائرمنٹ ہو وہاں پہ آپ کو بیسک چیز جو آج کل ملے گی یہی کمپیوٹر ملے گا. مطلب یہ شیپ دوسرا ہوگا، شاید موبائل کی شیپ میں ہو، دوسرے ٹیپ کی شیپ میں ہو، لیکن بیسیکلی آپ کو یہاں ہر جگہ پہ کمپیوٹر ملے گا. پہلی چیز جو آپ کو وہاں پہ اڈاپٹ کرنی پڑتی ہے، وہاں اس ادارے کی پروگرام مطلب جو سافٹ ویئرز ہوتی ہیں وہ آپ کو اڈاپٹ کرنی پڑتی ہے. ہر ادارے کے اپنے سافٹ ویئر، لیکن سافٹ ویئر کو جاننے کے لیے بیسیکلی آپ مطلب تبھی آپ زیادہ وہ کر پائیں گے اگر آپ جو اپنا کیا کہتے ہیں نا بنیاد بنائیں گے اپنے پروگرامنگ پہ، اپنے کمپیوٹر اسکلس پہ. تو میرا مشورہ یہی ہوگا کہ آپ کو زیادہ سے زیادہ توجہ اس چیز پہ دیں. ٹھیک، صحیح ہے. خرم آپ کیا کہنا چاہیں گے بریفلی، بہت کیونکہ ٹائم بہت کم ہے، ہمیں بریفلی ذرا بتائیے کہ کیا ایڈوائس دینا چاہیں گے آپ؟ میں تو سب سے پہلے اوپر عظمت اللہ کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. ٹھیک ہے، میں آپ کو ان شارٹ سٹوری یہ بتاتا ہوں. لیٹس کم ٹو دا باٹم لائن. ہم لوگ جو کمپیوٹر یوز کرتے ہیں گھروں میں، ہمارے جو چھوٹے بہن بھائی، بچے، دوست عزیز، وہ ایز اے فن یوز کرتے ہیں. لائک گیمز کھیل لی، یا ہم نے ویڈیوز دیکھ لی، یا ہم نے یوٹیوب پہ کچھ دیکھ لیا. لیکن میں پرسنلی اپنا ایکسپیرینس بتاتا ہوں. میں نے آج تک جو بھی سیکھا اس میں سے 80% جو میں نے ہیلپ لی وہ کمپیوٹر سے لی، یوٹیوب سے. رائٹ. اب یہ ہے کہ ہمارے بچوں کو شروع سے یہ روٹین کرنی چاہیے، ہمارے ینگ ونس کو، کہ بھائی آپ کمپیوٹر کے سامنے بیٹھیں، اسے یوز کریں، لیکن کچھ سیکھنے کے لیے. آپ جب کمپیوٹر سے اٹھیں تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے کیا سیکھا ہے. اور جب ہم لوگ پریکٹیکل فیلڈ میں آتے ہیں، عمر صاحب نے جس طرح کہا تو بالکل صحیح بات ہے. ہر جگہ آپ دیکھیں آپ کے جتنے گیجٹس آ رہے ہیں اس میں سارا کمپیوٹر انوالو ہے. جس کو کمپیوٹر نہیں آتا وہ آپ کا اسمارٹ فون نہیں یوز کر سکتا. ٹھیک ہے، وہ آپ کے ڈی وی ڈی نہیں یوز کر سکتا. آج کل آپ کے پاس اسمارٹ ایل ای ڈیز آ گئے ہیں، جتنے بھی آپ گیجٹس دیکھ لیں اس میں کمپیوٹر انوالو ہے. تو کمپیوٹر ایک بیسک نیڈ ہے، چاہے وہ کسی فیلڈ میں بھی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اچھے طریقے سے. اور سیکھنا یہ نہیں ہے کہ جی میں نے لیپ ٹاپ لے لیا اپنے بابا سے ضد کر کے، اپنی ماما سے ضد کر کے، اور سارا دن میں کوئی گیم کھیلتا رہا اور میں نے 4-5 گھنٹے کھیلے، اس کے بعد جو دماغ میرا تھوڑا سا وہ ہو گیا، فرسٹریشن آ گئی ذہن میں، بس چھوڑ دیا، بند کر دیا. نہیں، لرننگ جو ہے وہ دیکھیں تھوڑی سی انسان کو اپنا خون جلانا پڑتا ہے. ہم ان شارٹ کہتے ہیں بھئی بیٹھنا پڑتا ہے، آپ نے سیکھنا ہے. اور ہم لوگوں میں پیشنس بھی نہیں. ہم کہتے ہیں کہ بھئی آج ہم نے ایک پروگرامنگ سیکھی ہے تو دوسرے دن ہمیں اس کی جاب مل جائے. اللہ ہے آپ کی، دیکھیں ایفرٹ دیکھتے ہیں. ظاہری بات ہے آپ جب محنت کرتے ہیں تو اوپر ایک ہستی ہے، خدا تعالیٰ ہے جو دیکھ رہا ہوتا ہے اور وہ اس کا اجر دیتا ہے. لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس چیز کو اچھے طریقے سے کریں، آپ سیکھیں، اس کو سمجھیں. ہم بہت جلدی ڈس ہارٹننگ کی طرف چلتے ہیں، اس بات کی طرف کہ یار میں نے دیکھو سیکھ لیا، پائتھن سیکھ لیا، میں نے C++ سیکھ لیا، میں نے C# سیکھ لیا، یار جاب نہیں مل رہی. اس طرح نہیں ہے. ہمیں اس کو اپلائی کرنا ہے، ہمیں اپنے ٹیلنٹ کو بتانا ہے. کسی کو کیا پتا کہ آپ کو کیا آتا ہے جب تک ہم باہر مارکیٹ میں نہیں جائیں گے. ہم کسی کے ساتھ اٹھیں گے بیٹھیں گے نہیں. سارٹ آف جس طرح انٹرنشپ لوگ کرتے ہیں تو اس میں بڑی چیزیں سیکھتے ہیں. تو میں بھی یہی کہوں گا کہ جب آپ کمپیوٹر ورلڈ میں ان ہوتے ہیں تو جسٹ گیٹ ریڈ آف گیمز اینڈ سوشل نیٹورکنگ اور سرفنگ وغیرہ کو، اس کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے، یہ تو اٹس اے پارٹ آف فن. لیکن اس کو اگر آپ صرف یہ آپ اپنا بیسک ہی بنا لیں گے بھائی میں نے کرنا ہی ہے، تو پھر تو آپ کچھ نہیں سیکھ سکتے اسٹریٹ اوے. تو یہ ہے کہ سیکھنا چاہیے. اور یہ بھی ہے کہ جو انسان نے کچھ سیکھا ہو زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ کام ضرور آ جاتا ہے. یہ بھی بلیو ہونا چاہیے. اس کا ایک ٹائم ہوتا ہے، گاڈ نوز بیٹر وہ ٹائم کون سا ہوتا ہے. لیکن ہمیں اپنی، میں نے پہلے بھی کہا تھا، ایفرٹس پازیٹیو رکھنی چاہیے. وی ہیو ٹو ورک ہارڈ اس کو اچیو کرنے کے. تو یہ ٹھیک ہے، زبردست. سو آئی بلیو کہ ہمارا بھی تقریباً ٹائم بھی اینڈ کی طرف جا رہا ہے. لیکن میں اپنے ویورز کو بتاتا چلوں کہ آپ لوگوں کو سامنے انجینئر اور کمپیوٹر سائنس والے ہارڈ کور بندے نظر آ رہے ہوں گے. لیکن یہ ہے کہ کافی اور سکلز ہوتے ہیں ہمارے انجینئرز اور کمپیوٹر سائنس کے بندوں میں، جو کہ نارملی اتنا لوگ ایکسپیکٹ نہیں کرتے، لیکن ان کے پاس یہ سکلز ہوتے ہیں. تو آج بھی آپ کے لیے ہم ایک زبردست قسم کی جو پرفارمنس ہے وہ لے کے آ رہے ہیں. اور خرم ہمارے جو کمپیوٹر سائنس کے گریجویٹ ہیں وہ فلوٹ بجاتے ہیں. سو ہی از اے ویری گڈ پلیئر آف فلوٹ. سو خرم آپ سے ہم ریکویسٹ کریں گے کہ اگر آپ تھوڑا سا ہمیں جو ہے پلے کر سکتے ہیں اور ہماری آڈینس کے سامنے جو آپ اپنی پرفارمنس پیش کر سکتے ہیں. انشاءاللہ. اس سے پہلے اچھا، کیوں ایک چیز میں ایڈ کرنا چاہتا ہوں
کہ میں भूल गया था ऐड करना कि भाई मैं अपने डिपार्टमेंट में अगर देखता हूँ ना, खुरम भाई ने तो बता दिया कि भाई कहीं पे बहुत से लोगों की जगह पे हम जाता हूँ तो अपने एक सिकासियन को पाता हूँ ना। इवन तो मेरे तो 2-3 यहाँ पे हमारे डायरेक्टर हैं जो अभी भी सिकास के स्टूडेंट्स हैं। माशाल्लाह हमारे मतलब मैं हमारे 2-3-4 एक्सियन हैं जिनको मैं जानता हूँ कि वो सिकास से अभी पढ़ रहे हैं। तो इस तरह से मतलब बहुत से लोग हैं, सिर्फ वो नहीं कि पुराने स्टूडेंट, अभी भी ये मौजूदा इनका स्टैंडर्ड देखकर बहुत से हमारे जो सीनियर मैनेजमेंट्स हैं वो भी मतलब यो जैसे कि मैनेजमेंट के और इंजीनियरिंग मैनेजमेंट के मतलब डिग्रियाँ सिकासी से वो मतलब प्रेफर करते हैं किसी दूसरी यूनिवर्सिटी पे। तो भाई अभी आप कुछ सुनाएं। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा अच्छा, ये है कि क्योंकि वी आर अगस्त नाउ, तो क्योंकि इंडिपेंडेंस डे भी है 14 अगस्त, तो हमारा जो प्यारा वतन है, मैं उसके लिए एक छोटा सा एक नेशनल सॉन्ग पेश करना चाह रहा हूँ। जबरदस्त, क्या बात, जबरदस्त, मजा आ गया. So with this, viewers, thank you for giving us your time and thank you speakers, Khurram and Umar, कि आप लोगों ने अपना प्रेशियस टाइम हमें दिया और हमारे जितने एस्पायरिंग स्टूडेंट्स हैं उनको बताया कि कैसे जॉब मार्केट में जाना है, वो कौन सी स्किल्स हैं जो आप गेन कर सकते हैं, और आप लोगों का टाइम सिकॉस में कैसे गुजरा और वो कैसे आप लोगों के काम आ रहा है आगे अपनी लाइफ में. So with this, I would like to thank everyone जो हमें देख रहे हैं, and हम अभी अपना वेबिनार एंड करते हैं, and inshallah we'll be back with another webinar with more alumni. So keep watching us. Thank you. Allah Hafiz.